बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबी। मौजूद सामीन, दरस हदीस में निकाह शादी और नेक बीवी की बात हो रही थी। नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, मस्तफ़ादल मुमिनु बाद तक़वल्लाहि खैरल्लाहु मिन ज़ौजतिन सालिहा। मफ़हूमी तर्जमा ये है, यानी मुरादी तर्जमा, कि नेकी, तकवा, परहेजगारी ये एक बंदे को मिल जाए, ये अल्लाह का बड़ा इनाम और उस बंदे पर एहसान है। लेकिन इसके बाद जो है वो एक बहुत बड़ा एहसान अल्लाह का उस बंदे पर ये भी है, मिन ज़ौजतिन सालिहा, अल्लाह ताला उसको नेक बीवी अता कर दे। क्योंकि बीवी जब नेक आ जाती है तो इंसान अगर पहले से नेक हो, मुत्तकी, परहेजगार हो, तो मजीद उसकी इबादत में, उसके तकवे में निखार आ जाता है। और अगर खुदा न खास्ता ज्यादा नेक ना भी हो, नेक बीवी उसको भी नेक बना देती है। अब नेक बीवी की सिफात क्या है? फरमाया, इन अमरहा अताअत हो। नेक बीवी की पहली सिफत यह है कि खामंद जो उसको हुक्म दे उसकी फर्मा बरदारी करे। व इन नज़र इलैहा सर्रत हो, खामंद उसकी तरफ देखे तो उसको वो खुश कर दे, यानी आगे से मुस्करा दे, आगे से कोई अदा ऐसी दिखाए कि खामंद खुश हो जाए और खामंद को भी वो अच्छा मूड दे। बाज़ औरतें होती हैं ना, जो ही खामंद घर होता है सींगों पे उठा लेती हैं, ये नहीं लाए, वो नहीं लाए, इतना दिन इतनी देर कहाँ लगा दी, ये कर दिया, वो कर दिया, मैंने मेके जाना था, बार बार फ़ोन आ रहे थे, आपने ये चीज़ ला के नहीं दी। वो बेचारा पहले से, अगर वो दफ्तर मुलाजिम है या कोई काम है, वो पहले से टेंशन में है, उसने सोचा चलो घर जाऊं, बीवी बच्चों में बैठूंगा तो कुछ परेशानी हल्की हो जाएगी। बस यूं ही वो दरवाजे से दाखिल हुआ, औरत पहले से तैयार बैठी थी, सींगों पे उठा लिया उसको, अब बेचारा परेशान। तो नेक बीवी की सिफात ये नहीं है। नेक बीवी अपनी ज़रूरतों को, अपनी मजबूरियों को वो साइड पे रखती है और अपने घर वाले की तबीयत का, मिजाज का ख्याल रखती है। और इन नज़र इलैहा सर्रत हो, नेक बीवी की दूसरी सिफत कि घर वाला उसको देखे तो बीवी उसको आगे से ऐसी बात कर दे, आगे ऐसी अदा दिखाए और आजकल के दौर के मुताबिक ऐसा स्टाइल मारे कि वो खुश हो जाए, स्टाइल मारे। वह अक्सम आलिहा, और अगर उसका घर वाला उस पर कोई कसम खाए, अबर रतु, तो उसकी कसम को पूरा करे। यानी बाज औकात कोई ऐसा काम होता है औरत के वो मिजाज के खिलाफ है, औरत उसको नहीं करना चाहती, लेकिन मर्द कहते कि नहीं तू ये कर, और वो हो भी जायज काम, को नाजायज ना हो, तो औरत अपनी ख्वाहिश, अपनी मर्जी वो एक तरफ रखे और घर वाले ने जो उसको कसम दी है कि ये काम तूने करना है, तो उसकी कसम को क्या करे, वो पूरा करे। और चौथी सिफत, व इन गाबानहा नसहत फी नफ्सिहा व मालिही, अगर घर वाला वो घर में नहीं है, गायब है, एक दिन के लिए, 2 दिन के लिए सफ़र पे गया है, या रोज़ाना काम पे जाता है, सुबह और शाम को वापस आता है, तो अपने घर वाले की आदम मौजूदगी में, गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत की भी हिफाजत करे और घर वाले के माल की भी हिफाजत करे। अगर वो औरत किसी दूसरे के साथ उसने कोई नाजायज़ ताल्लुक़ रखे हैं, वो नाजायज़ ताल्लुक़ चाहे वो फ़ोन पे गपशप की हद तक या मैसेज की हद तक क्यों ना हो, ये औरत ख़यानत करने वाली है या उसके माल में ख़यानत कर रही है। बाज़ औरतों की आदत होती है, घर वाले की कमाई अपने पीछे माँ बाप को देती रहती हैं, भाई आ गया उस पर खर्च कर दिया। ऐसी बात नहीं है, ये जायज़ नहीं है। घर वाले का पैसा, घर वाले की चीज़, घर वाले की मर्जी के मुताबिक ही खर्च करनी चाहिए। हाँ, घर वाले ने इजाज़त दी है कि मेरे पैसों से आप अपने माँ बाप पे खर्च कर सकती हो, आपको कुल्ली इख्तियार है, फिर इसमें कोई हर्ज नहीं। तो बहरहाल नेक बीवी की ये खासियत है कि वो अपने घर वाले की इज्जत में, उसके वक़ार में इजाफा करे। मैं एक बात सुनाया करता हूँ, शायद पहले भी मैंने ये बात की हो, कि हमारे बिल्कुल हमसाए हैं और करीबी रिश्तेदार भी हैं, ये ज़रा अच्छे खाते पीते लोग हैं। तो उन्होंने अपनी बड़ी बेटी का रिश्ता जो किया है,
وہ بالکل غریبوں میں کیا، یعنی اس عورت نے اپنے بھائی کے گھر اپنی بیٹی دی، بھائی ذرا غریب تھا اور یہ مالدار تھے۔ اب جو ان کا داماد بنا، کیونکہ یہ اپنے پیسے کی فوقیت میں تھے اور خیال میں تھے، وہ داماد سے ہر قسم کا وہ کام کرواتے، اسے گھاس کٹوا رہے ہیں، جانوروں کا کام کروا رہے ہیں، گویا کہ وہ داماد نہیں بلکہ ان کا وہ نوکر ہے۔ تو چھوٹی بہن اپنے بہنوئی کو دیکھتی رہی کہ بڑی بہن کا گھر والا جب بھی آتا ہے تو میرے بھائی اس سے کام کرواتے ہیں، کبھی جانوروں کا چارہ کٹوا رہے ہیں، کبھی کھیت کا کام کروا رہے ہیں، کبھی اس سے جناب وہ جانوروں کے بھانے میں اس سے وہ کام کروا رہے ہیں، کبھی کیا کبھی کیا۔ وہ دیکھتی رہی، گویا کہ وہ ان کا بہنوئی نہ ہوا، ان کا وہ نوکر ہوا۔ جب چھوٹی بہن کی شادی ہوئی تو وہ بھی انہوں نے مطلب ہے کہ بس اپنے سے آ، مالی اعتبار سے کم لوگوں میں کی۔ جب اس کا وہ بہن اپنے گھر والے کے ساتھ آئی تو اس کا بھائی وہ اس سے کوئی کام لینے لگا تو چھوٹی بہن بول پڑی اور اس نے واضح طور پر کہہ دیا کہ یہ مطلب ہے کہ تمہاری بہن کا گھر والا ہے، تمہارا نوکر نہیں ہے۔ اور اس نے اپنے گھر والے کو بھی بٹھا دیا، بیٹھ جا خبردار، کوئی کام نہیں کرنا۔ فرمایا تم نے میرے بڑے بہنوئی کو عادی بنا دیا، اپنا کام کر کے کام کروا کے اس کو نوکر بنا رکھا ہے، یہ تمہارا بھائی ہے۔ بلکہ اس نے تو ایک اور بات بھی اپنے بھائیوں کے سامنے کہہ دی، کہتے ہیں یہ تمہارا بہنوئی ہے، تمہاری بہن کے ساتھ سوتا ہے، شرم کرو، اس کے سامنے نگاہ جھکا کے رکھا کرو۔ وہ دن گیا اور آج کا دن، آج تک انہوں نے اپنے اس بہنوئی سے کوئی کام نہیں لیا۔ فرمایا کہ ہم جب بھی آئیں گے، ایک دن رہیں، دو دن رہیں، ہمیں کھانا بھی چار پائی پہ دینا ہے تم نے، اور ہم تمہارے مہمان ہیں، نہیں کرنا تو ہم ابھی چلے جاتے ہیں، اور آئندہ ہماری روٹین یہی رہے گی، یہ تمہارا بہنوئی ہے، اس کی قدر کرو، اس کی عزت کرو، ہاں تم ہمارے گھر آؤ گے تو ہم بھی تمہاری ایسی قدر کریں گے۔ تو دیکھیں کہ وہ پہلی جو بڑی بہن تھی اس نے کچھ نہیں روکا ٹوکا نہیں ہے، وہ اپنے بہنوں سے نوکروں کی طرح کام لیتے تھے۔ دوسری بہن چھوٹی وہ سمجھدار تھی، اس نے کہا نہیں، ہم تمہارے مہمان ہیں، یہ میرا گھر والا ہے، تمہارا بہنوئی ہے، اس کی قدر کرو، اس کا ادب کرو۔ اب وہ اس کی قدر کرتے تھے، اس سے کوئی کام بھی نہیں، بھائی بھائی کہہ کے پکارتے تھے۔ تو عورت کے ہاتھ میں ہے اپنے گھر والے کی عزت اور اپنے گھر والے کی قدر۔ تو نیک بیوی خود بھی اپنے گھر والے کی قدر کرتی ہے اور دوسروں سے بھی اپنے گھر والے